अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मुहतरम अजीज़ों और दोस्तों, बहुत सारी जगह पर लोग लॉटरी के टिकट का बिज़नेस करते हैं, लॉटरी के टिकट फ़रोख्त करते हैं और बहुत सारे लोग लॉटरी के टिकट ख़रीदते हैं। आप में से अक्सर हजरात इसके निज़ाम कार से, इसके तरीक़े कार से वाकिफ़ होंगे। लॉटरी क्या होती है कि एक आदमी लॉटरी के कुछ टिकट फ़रोख्त करता है, बेचता है और उस लॉटरी के टिकट का एक नंबर होता है और फिर एक मुतय्यना तारीख को, जैसे एक हफ्ते के बाद या फिर एक महीने के बाद जितने भी टिकट बिके हैं उनके दरमियान कुरान अंदाज़ी की जाती है और उसके पीछे एक रकम, खतीर रकम उसके पीछे रखी जाती है जिसके ज़रिए से सामने वाले को लालच दी जाती है। जैसे मिसाल के तौर पर अगर कोई 5 रुपए का लॉटरी का टिकट खरीदता है तो उसको अगर उसका नंबर निकल आता है तो उसे 5,000 रुपये इनाम मिलेंगे। अगर कोई 100 रुपये वाला लॉटरी का टिकट खरीदता है और कुरान अंदाज़ी में उसका नाम निकल आता है तो उसे 10 लाख रुपए मिलेंगे। तो इस तरह से लालच दी जाती है। फिर एक मुतय्यना तारीख को उस नंबर का अनाउंसमेंट किया जाता है कि भाई फला शख्स का नंबर निकल आया है और उसको 10 लाख रुपए इनाम दिए जा रहे हैं और 10 लाख रुपए उसको दे दिए भी जाते हैं। अब इसमें जो लॉटरी बेचने वाला है उसका फ़ायदा ये होता है कि लाखों लोगों ने वो 100 रुपए का टिकट खरीदा है, हज़ारों लोगों ने खरीदा है। अब उनमें से सिर्फ उसे एक आदमी को पैसा देना है। बाकी का जो पैसा होता है, जितने लोगों ने टिकट खरीदा है, वो पैसा उस टिकट फरोख्त करने वाले, बेचने वालों का नफ़ा उसके अंदर रहता है और वो बेचने वाले ही का रहता है। वो टिकट खरीदने वालों को वापस नहीं किया जाता। तो बहरहाल ये जो लॉटरी के टिकट का बिज़नेस और कारोबार है, तो इसका शरई हुक्म क्या है? शरई एतबार से लॉटरी के टिकट का कारोबार करना, इसका क्या हुक्म है? ये जायज़ है, नाजायज़ है, हलाल है या हराम है? इंशाअल्लाह इसे हम समझने की कोशिश करेंगे। इसी तरह जो लोग लॉटरी का टिकट खरीदते हैं, क्या उनका यह अमल सही है? इसे भी आज के इस वीडियो में हम समझने की कोशिश करेंगे। मुहतरम दोस्तों, लॉटरी के टिकट में होता क्या है? दरअसल पैसों की लालच सामने वालों को दी जाती है कि अगर आप 5 रुपए का लॉटरी का टिकट खरीदेंगे और आपका नंबर निकल आएगा तो आपको 5,000 रुपये मिलेंगे, या अगर आप 100 रुपए का लॉटरी का टिकट खरीदेंगे और कुरान अंदाज़ी में आपका नंबर निकल आएगा तो आपको 10 लाख रुपए मिलेंगे। अब आदमी सोचता है कि यार 100 रुपए कोई बहुत बड़ी चीज़ नहीं है, चलो 100 रुपए का हम लॉटरी का टिकट खरीदते हैं, अगर हमारा नसीब अच्छा रहा, किस्मत अच्छी रही तो हमारा नंबर लग जाएगा और हमें 10 लाख रुपए मिल जाएंगे, और अगर नंबर नहीं भी लगा तो कोई ख़ास नुकसान हमारा होगा नहीं। तो बहुत सारे लोग तो इसको पाबंदी के साथ अपनी किस्मत आजमाई करते हैं और हमेशा लॉटरी के टिकट खरीदते रहते हैं कि ज़िंदगी में कभी तो हमारा नंबर लग जाएगा। लॉटरी का टिकट बेचने वाले का फ़ायदा ये होता है कि जब वो कुरान अंदाज़े करता है, किसी एक आदमी ही का नाम निकल आता है, वो उसको वो मुतय्यना रकम दे देता है। वो जो इनाम उसने मुकर्रर किया है, वो लॉटरी मुकर्रर की है, वो उसको दे देता है। लेकिन जो लाखों और हज़ारों लोगों ने जो टिकट खरीदे हैं, उन लोगों का जो पैसा है वो उसके नफ़े में और प्रॉफिट में रह जाता है। मेरे अजीज़ों और दोस्तों, याद रखिए कि इस तरह का लॉटरी का कारोबार करना या लॉटरी के टिकट खरीदना शरई एतबार से बिल्कुल भी जायज़ नहीं है, हराम है। और इसके नाजायज़ और हराम होने की वजह यह है कि इसमें सूद भी पाया जाता है और इसमें जुआ और क़िमार भी पाया जाता है। जी हाँ, अब इसको समझिए कि इसमें सूद कैसे पाया जाता है और क़िमार और जुआ कैसे पाया जाता है। तो इसमें सूद इस तरह से पाया जाता है कि सूद कहते किसे हैं? सूद शरीयत में उस इजाफे को और उस जायद माल को कहा जाता है जो हमजिन्स माल के तबादले में बगैर किसी इवज़ के हासिल हो, जो कि अक़द के अंदर उसकी शर्त भी लगाई गई हो। हमजिन्स माल है, जैसे इसको मिसाल से समझिए, पहले सूद को समझ लीजिए कि अगर किसी आदमी को 2,000 रुपये खुले कराने की ज़रूरत है, सामने वाले शख्स से उसने कहा कि भाई 2,000 रुपये के खुले आपके पास हैं? उसने कहा कि हाँ, मेरे पास 2,000 रुपये के खुले पैसे मौजूद हैं। उसने कहा कि ठीक है, मुझे दे दीजिए। अब वो सामने वाला ये कह रहा है कि मैं आपको 2,000 रुपये के खुले तो दूंगा, लेकिन पूरे 2,000 रुपये नहीं दूंगा, बल्कि मैं आपको 1,950 रुपये दूंगा, और ये 50 रुपये ये खुले पैसे देने के लिए और खुले पैसे देने के एवज़ में मैं रख लूँगा। तो मेरे अजीज़ और दोस्तों, यहाँ पर देखिए, नकदी जो है, जो नोट है, जो रुपए पैसा है, दोनों तरफ से एक ही जिन्स का है। इधर भी 2,000 रुपये हैं और इधर भी 2,000 रुपये, दोनों एक ही जिन्स से हैं और दोनों का तबादला हो रहा है, एक्सचेंज हो रहा है। और यहाँ पर 50 रुपये सामने वाला आदमी बगैर किसी एवज़ के रख रहा है, इसलिए कि खुले पैसे और जो बंदे पैसे हैं, जैसे 2,000 के नोट है और एक तरफ खुले पैसे हैं,
تو دونوں کی مالیت میں کوئی فرق نہیں ہے. جتنی چیز اور جتنی ملکیت 2000 روپے کی ہے اور جو حیثیت 2000 روپے کے نوٹ کی ہے وہی حیثیت 2000 روپے کے کھلے نوٹوں کی بھی ہے. تو میرے عزیز اور دوستو یہاں پر یہ جو سامنے والا 50 روپے لے رہا ہے یہ بغیر کسی عوض کے لے رہا ہے اور عقد اور معاملے کے اندر اس کی شرط لگا کر لے رہا ہے کہ میں آپ کو 50 کھلے تو دوں گا 2000 روپے کے، لیکن 50 روپے میں اس کے عوض میں رکھ لوں گا. تو یہاں پر تو کوئی عوض نہیں ہے، یہاں تو دونوں کی طرف مالیت برابر سرابر ہے. پھر یہ جو 50 روپے رکھ رہا ہے یہ بغیر کسی عوض کے رکھ رہا ہے، اسی کو سود کہا جاتا ہے. اب لاٹری میں دیکھیے ہوتا کیا ہے، لاٹری میں اگر کوئی شخص مثال کے طور پر 100 روپے کا لاٹری کا ٹکٹ خرید لے اور اس کا لاٹری کا نمبر لگ جاوے. اب 100 روپے کے لاٹری کے ٹکٹ کے اوپر مان لیجئے کہ 10 لاکھ کا انعام رکھا گیا ہے. اب 10 لاکھ روپے اس کو دیے جا رہے ہیں، تو اب اس نے تو 100 روپے ہی لگائے ہیں اور اس کے عوض میں یہ 10 لاکھ روپے لے رہا ہے. تو یہ سود نہیں تو کیا ہے؟ قرآن کریم میں سود کی بڑی مذمت بیان کی گئی ہے اور اس سے اللہ رب العزت نے منع فرمایا ہے، اس کو حرام قرار دیا ہے. اللہ کا پاک ارشاد ہے وَأَحَلَّ اللَّهُ الْبَيْعَ وَحَرَّمَ الرِّبَا، کہ اللہ نے بے کو یعنی خرید و فروخت کو حلال قرار دیا ہے اور سود اور بیاج کو حرام قرار دیا ہے. تو میرے عزیزوں اور دوستو سود اور بیاج کی وجہ سے یہ لاٹری کا کاروبار کرنا، اسی طرح لاٹری کے ٹکٹ خریدنا یہ بالکل بھی جائز نہیں ہے. دوسری وجہ یہ ہے کہ اس میں جوا کی شکل بھی پائی جاتی ہے. جوا کسے کہتے ہیں؟ جوا کہتے ہیں کہ اپنے مال کو خطرے میں ڈالنا کہ یہ ملے گا یا نہیں ملے گا اس کا کوئی یقین نہیں ہے، اسی کو جوا کہا جاتا ہے. اب ایک شخص 100 روپے کا لاٹری کا ٹکٹ خرید رہا ہے اور یہاں پر کوئی یقین نہیں ہے یہ 100 روپے اس کو واپس ملیں گے بھی یا نہیں، یا یہ جو 100 روپے کا اس نے لاٹری کا ٹکٹ خریدا ہے یہ 100 روپے بھی اس کے ضائع ہو جائیں گے. تو یہ ایک طرح کا جوا ہے اور یہ بھی قرآن کریم کی روح سے جائز نہیں ہے. اللہ رب العزت کا ارشاد ہے یا ایھا الذین آمنوا انما الخمر والمیسر والانصاب والازلام رجس من عمل الشیطان فاجتنبوہ لعلکم تفلحون. اے ایمان والو، حقیقت یہ ہے کہ شراب، جوا، بت وغیرہ، اسی طرح قرآن کے جو تیر ہیں یہ سب گندے کام شیطان کے اعمال میں سے ہے، یہ شیطان کے کام ہیں. فاجتنبوہ، تم اس سے بچو، لعلکم تفلحون، تاکہ تم کامیاب ہو جاؤ. تو اگر آخرت میں کامیاب ہونا ہے تو آپ کو ان ساری چیزوں سے احتیاط کرنا پڑے گا. میرے عزیزوں اور دوستو اصل میں لوگوں کا ایک ذہن بن گیا ہے کہ ہم محنت بھی نہ کریں اور پیسہ اور مال بھی ہمارے پاس آ جائے. یہ ذہنیت یہ شریعت کے مزاج کے خلاف ہے. اگر آپ کو روپیہ پیسے کی ضرورت ہے آپ محنت کیجئے، حلال طریقے سے محنت کیجئے، اللہ رب العزت سے اس میں مدد طلب کیجئے. انشاءاللہ اللہ رب العزت آپ کو اچھا خاصا نفع عطا کریں گے، آپ کی تجارت میں، آپ کے حلال کاروبار میں اللہ رب العزت برکت عطا کریں گے. اس کو چھوڑ کر کوئی حرام طریقے کو اپناتا ہے، لاٹری کے ٹکٹ خریدتا ہے اور یہ سوچتا ہے کہ کبھی تو ہماری قسمت جاگیں گی، کبھی تو ہمارا نمبر لگ جائے گا اور ہمیں لاٹری کا ٹکٹ مل جائے گا. میرے عزیز اور دوستو یہ بے وقوفی ہے اور شرعی اعتبار سے بھی یہ جائز نہیں ہے اور حرام ہے. اس لیے اس طرح کے لاٹری کے ٹکٹ خریدنے سے مکمل اجتناب کریں، مکمل پرہیز کریں. اور اگر کسی نے اس طرح کا معاملہ کیا ہے اور اس کا لاٹری میں نمبر بھی لگا ہے اور اس کو پیسے ملے ہیں تو وہ پیسے اس کے لیے استعمال کرنا بھی جائز نہیں ہے. جتنے اس نے لگائے تھے، جیسے 100 روپے کا ٹکٹ خریدا ہے تو وہ 100 روپے تو وہ اس میں سے رکھ لے اور باقی جتنے بھی پیسے ہیں چاہے وہ لاکھوں میں ہو، وہ لاکھوں روپے اگر اس کے اصلی مالک تک لوٹانا ممکن ہو تو اس کے اصلی مالک تک اس کو واپس لوٹا دے، اور اگر اصلی مالک تک لوٹانا ممکن نہ ہو تو کسی غریب فقیر آدمی پر کیا کر دے، اس کو صدقہ کر دے اور بغیر ثواب کی نیت سے صدقہ کر دے، اس لیے کہ یہ حرام مال ہے، ثواب کی نیت سے اس کا صدقہ نہیں کیا جا سکتا. اور جو لاٹری میں جو پیسہ آتا ہے وہ لاکھوں لوگوں کا ہوتا ہے. اب اس کو اگر یہ واپس کرنا چاہیں تو یہ واپس کریں گا بھی کیسے؟ جی ہاں، لاکھوں لوگوں کا پیسہ لگتا ہے، لاکھوں لوگ لاٹری کا ٹکٹ خریدتے ہیں اور ان میں سے کسی ایک ہی آدمی کا نمبر لگتا ہے. میرے عزیزوں اور دوستو یہ تو بڑا سنگین گناہ ہے کہ اگر ہم چاہیں بھی یہ پیسے ہم ان کے اصلی مالک تک لوٹا دے تو واپس لوٹا بھی نہیں سکتے. اس لیے میرے عزیزوں اور دوستو اس طرح کے افعال و اعمال سے مکمل اجتناب کرے، مکمل پرہیز کرے. اور اگر کسی نے کر لیا ہے تو وہ اپنے گناہ سے توبہ اور استغفار کرے، اور اگر کسی کا نمبر لگا ہے
اس کے پاس پیسے آئے ہیں تو اب تو اصلی مالک تک اس کو لوٹانا ممکن نہیں ہے، تو اس مال کو کسی غریب فقیر آدمی پر کیا کر دے؟ صدقہ کر دے۔ اور اس مسئلے کو آپ اچھے سے سمجھ لیں اور اپنے دیگر دینی بھائی بہنوں کے ساتھ بھی اس کو شیئر کیجئے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔